ਆ ਜੱਟੀਆਂ ਦੇ ਸੁਣ ਹਾਲ ਮਿੱਠਾ ਤੇਰੀ ਭਾਲ ਦੇ ਮਿਹਣੇ ਦੇ ਦਿਨ ਵਲ ਭਾਲ ਈਡੋ ਬਰ ਬੁੰਦਰੀ ਦੋ ਮੋਏ ਮਾਲ ਦੇ ਮਿਹਣੇ ਦੇ ਖਿਲ ਖਿਲ ਕੇ ਆ ਦਿਨ ਭਾਗ ਬੰਧਣ ਪਰ ਸਾਲ ਦੇ ਮਿਹਣੇ ਦੇ ਦਿਨ ਤੋਣੇ ਤਾਰਿਕ ਹਿੱਕ ਨਾ ਗਾਲ ਕਰਾਂ ਸੌ ਗਾਲ ਦੇ ਮਿਹਣੇ ਦੇ अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? मैं तुम्हारा खादिम गुलाम अकबर सिंह ईरानी, चैनल थल दमान देना। आज एक इंजी हस्ती दे कोल अस पहुंचे हैं, कई तारफ की मोहताज नहीं। बाग कमाल आवाज़, बाग कमाल सुरें दे खालिक, बहुत अच्छी सुर बने, बहुत अच्छे गज़लां गीत मशहूर तरीन गईन। पता है वो तौंसरी कौन अजीम हस्ती है? जनाब फ़रूक महरम साहब। फ़रूक महरम साहब दे नाल तुहाडी मुलाकात करवेंदे से आज उन्हें दी याद उत्ते पहुंचे है टाली दे अंदर। टाली है बेहतरीन छां है, हवा इवें लगदी पई है ठंडी याक जिवें एसी चलदा खड़ा होवे। ये बुजुर्ग जा मुहब्बतां हैं, अल्लाह पाक दी रहमत है इन्हां दे उत्ते। दोस्तों असां तां सोच के दे कि अपने तौंसे शहर दे जितनी भी फनकार हैं, जितने अच्छे लोग हैं, उन्हें तुम्हारे नाल मुलाकात करवेसूं। लेकिन तुसां एक गाल सारी नहीं भुलनी, सारा चैनल सब्सक्राइब भी करने ते नाल वो घंटी वाला बटन भी दबावने। लेकिन उस्ताद महरम साहब कने सुनते हैं कोई दो बोल और इन्हें ज़िंदगी की गुजरी कहानी कितों कने गुलकारी स्टार्ट की ने किवें किवें शोबे चाहन जी उस्ताद ऐसी बहुत चीज जे सुर दी गाल के तो सब पिछो कने मकसद कोई बेटी के जी पर द्वारा मकसद एक सेटअप पिछो दा पे आमे अब्बा ओ सुरी लाई बलारी दे चाचा है ओ सुरी लाई अच्छा मामे गुरी थे वो सुरी ले वाह अच्छा अम्मा दी लोली सुनी से वो सुरी तो रह बस तब वो पीछे आपने ही मकसद बनी बनाई एक मकसद गाल छूटी है हाँ इधर को खास कर ला एक कहानी अलबत्ता कुछ अरसा एक टाइम लगी गया सिखाना सब को एक रोटी मार सारे काम पादा नहीं सारे शाह है कि उस्ताद जी साहब को काम में पाजे झड़े ने पे हो अच्छा उठा प्रोग्राम में आले सारे दर फनी वे अच्छा बस प्रोग्राम करो ने सुने जनाब वो आज वो अगली मार के है और रेडे चावल छोले दी रेडी लाई साहब तेरे पीछे अंजाम तो वो होंदे चावल छोले दी रेडी क्योंकि उन्हें दे प्रोग्राम जो सिर बनी वे ने जी मां ता इना सारे वसे भी से जरूरत है ई गाली के संगीत को समझा बने सुर इतना सब को सिर दू हिस्से दे छे लेकिन तार वाले साज त्रे हिस्से होने सुर क्या है ये कौन से शरीफ दी जी हां मेले होने आन ठेले जाई बैठका आबाद होने जी हां और अच्छा मुहब्बत होने जी हां वो नहीं रही उनकी क्या वजह है? उनकी वजह से रियासती बदमाशी जी हाँ जी हूँ तो को मैं एक गुजारिश करा एक ज़माना होंदा जदन ए रोज कोई दा निज़ाम मेरा नाना जरा इन्हें अपना मकसद वो हेड होंदा ये जट्टे को बगैर कान पकड़वा के कुटेंदा अच्छा हाँ हाँ जो बेली तुसा ए आए क्यों नहीं वे आदरी उठा ए अपना बधे ने आन कोई बन बधे आन मां ता सिपर बधे आन हर पासे दा रोज कोई दा निज़ाम आई
اون ویلے ان ڈدھیاں چھڑدیاں اساں سکول دی تعلیم سب کو اون ویلے ہی فضول لگدی آئی جلے بال آسے اچھا ہاں ہاں اون دے مقصد ہے اساں الحمدللہ مسلمان ہیں کتھیں اتھیں این چیڑ ویندن جو اتھیں دینیات کھڑی اسلامیات سارے اندر رچی ہوئی ہے ماشاءاللہ تاں او کو مقصد اساں اون ویلے نکل ویندا تے بستے پور کے وہ جڑی اما روٹی بات دے ویا نال وچ کدیں کوئی شے ہوندی ہے کچھ نہ کچھ بس او اساں کہیں کریں دی جھاتی اپنا سٹیں دے سیدھے نکل ونجو ہاں بلی اتھا کچرے نہیں باڑیے اتھا چوری کچرے پڑیاں اچھا اچھا کئی دفعہ جٹے کنے کٹے ہوتے ہیں سینے ٹانڈے نال ہے لکھانڈے ڈانڈ کچرے جو کامیاں اچھا پیر کھاندے کچریاں گنے آپوں اچھا این ہوتا جو آجڑی بندہ ایک نواروں مکوا کے یاری یا بکری دا تاؤ چورو اساں وہاں سے ترے چار اساں بکریاں شوکیاں وجن گھر ہی تھا کہیں نہیں کھیل رکھن دی این آنڈ تے چھڑ دیا این نا وقت ہوندا مول کھیر بیچانی گناہ سمجھا دینا اچھا اساں یا ٹیٹا کین کچریاں ہیں حتیٰ کہ مریڑی تک کھاندے آتے اساں مطلب مریڑی بہت ٹیسٹی ساگ ہوندا اچھا ماس ہاں سارے علاقے دا مریڑی ساگ جی بہت جی ٹیسٹی ہوندے ہیں بالکل اچھا ہون تو سب صرف فروٹ لبدن سی دھرتی تے دھرتی دے پر اے انہیں جرا بد سے جئی تھا بالکل کی دے مقصد ہے ہاں ان نال مندرانی دی بستی برباد تھی گئی ہے دیکھو جا اے انہیں دے درسی ماڈل پڑھے انجینئر ہیں جا انہیں نہ کہیں اتھو دے تجر حالانکہ جٹ نال مل پویں نہ اتھو دے کسانے نال او انہیں کو صحیح طریقے دا دسنا بھئی کتھا تساں اپنا سپر بدھنے کتھا اے او این اتھا آ کے وڈے گوجے نے سیجاں کھاندے رہ گئے انہیں این طریقے دا بنائے ایکوں جو بستیاں لوڑھن تے آ گیا ایڈو بستی لمبی لوڑھی گئی ہے ہاں اڈو انہیں دی زمین نکل آئی ہے گوجے دی زمین نکل آئی نکھانی ہے نو دے سارے ذمہ دار نے ہاں مطلب یہ ریاستی بدماشی کہ اتھو دے لوگ تساں اتھو دے جان دے بھی وہ سب کچھ بہتر اتھو دا جٹ سہی اتنا سیاںا ہوندا میں حقیقت ہے کہ اساں اتھا بند جڑے لے اے پانی لینے ہاں اون ویلے ایک تماشا ہوندا ہا اون ترمتی مرد جٹ ہی ہو جان جتھاں اے کہنا ہی ہوندا کہ ہاں میرے اون کپڑے لوڑیا گئے ستھاں تک لوڑی پڑنی مقصد اتھا ریٹن جٹیاں ہوندیاں اے شیر جٹیاں ہوندیاں جڑا بند بھنج کے بلا قلعہ ٹھو ایک دفعہ جو لوڑی ہے ایک جٹی گئی ہے بھرن واسطے بند بھرنا ہوندا اتھا کپڑے دا خیال نہیں رکھنا پوندا اتھا بلا قلعہ وان ٹھوکیا چھاباں لامڑیا اتھا اچھا بل جل جٹ بند بھروا باویا ہن آخر رون نہ پائے ونجے کڈو وہ جتنے ڈیڈر نہ ٹرکے آ اتنے تھی پریشان ہوندا جلے ڈیڈر ٹرک کو ویا او جٹ اپنا مونڈے تے سامان رکھیں دا او ویا ایک سسٹم ایک نظام ہے نے برباد کی دے تا ہن صورت حال ہے کہ اے سارے اے رقبے کتھیں گودے کعبے دے سرکاری رقبے اتھاں مقصد ہے مخلوق خدا دی کعبے دے ٹبے ایڈو اڈو آسے پاسے تا ہی کتھا باندھ ہے تو کوفی والا باندھ ہے اتھاں مسجد میں کچھ اپنا ٹکڑا کیتے بس اسے نہیں جوک بنائی پایا چلو اللہ دی مہربانی ہر کی لال دی بہترین جو کہ دواری ایسا دیکھنے پوچھتے ہیں سر سبز ہے چدارو آب و ہوا بہترین ہے جی ہاں جی اچھا ایک سرائکی دی غزل تو سب پڑھ دیا لکھ لکھ تیدا نہ کر دیا طارق صاحب وہ ہے میں دو بول مہربانی سی آ جٹیاں دے سن حال میٹھا تیری بھال دے مہنے دے دن ول بھال ایڈو بر بندری دو موئے مال دے مہنے دے کھل کھل کے آ جن بھاگ بندن پر سال دے مہنے دے دن تونے تارک ہک نا گال کراں سو گال دے مہنے دے
लिख तेरा ना कंधियां ते लिख लिख तेरा ना कंधियां ते जोड़ा सिर दी छां कंधियां ते लिख लिख तेरा ना कंधियां ते वेहड़ू दूर मिट्टी विच गोठी निकड़े तकड़े झेड़ी कोठी मैं अंदर था कंधियां ते लिख लिख तेरा ना कंधियां ते आंदन याद पुराने वासे हिक दर हाथे हिक घर हासे कंधियां दी हई छां कंधियां ते लिख लिख तेरा ना कंधियां ते तारिक मीत बनावा के कूं कौने हाल सुनावा के देवा धा कंधियां ते लिख लिख तेरा ना कंधियां। दोस्तों ये ਹਨ उस्ताद फारूक महरम साहब तौसे दी अजीम आवाज़ और बहुत सोहनी प्यारी आवाज़ सब शर्फ हासिल थे इन्हें को मिली है इन्हें ना नियाजमंदी करें और आइंदा भी मिलते रहे सो उस्ताद महरम साहब को। अगर सारा ये प्रोग्राम अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलना और घंटी वाला निशान भी नहीं भूलना क्योंकि सारे चैनल का नाम है थल दामान। जल्दी ही तो एक ऐसे गुलकार दे नाल मिलवेसूं सारे नाल ते बैठे थी लेकिन साधन दे नाल गम दे याद मैं में गा नहीं सकदा। मजीद साहब ये मजीद दे नाल मुलाकात करवेसूं इंशाअल्लाह। सारे दोस्तों को सलाम। सही है सारी तो मुझे मोहब्बत सही है बस अब अवामी प्रॉपर्टी है सी असा लोगों की आर्ट है फनकार अपनी धरती दे अवाम दी अपने धरती दे लोगों की प्रॉपर्टी।